दरियाफ्त के इस दिन हम डॉक्टर माइकल राइडरनिक के साथ यरूशलेम के मुस्तकबिल पर एक नजर डालते हैं। इनकी परवरिश एक कदामत पसंद यहूदी घराने में हुई। आज डॉक्टर राइडरनिक यशवा यानी जनाब मसीह की पैरवी करते हैं और पहले से कहीं ज्यादा अब यरूशलेम में अमन की ख्वाहिश रखते हैं। यरूशलेम का मुस्तकबिल क्या है? बज़ाहिर पुरअमन नजर आने वाला ये शहर मसाइब में घिरा हुआ है। कभी मुज़ाकरात के जरिए तस्फिये की उम्मीद थी, मगर अब सिर्फ हौसला शिकनी बची है। एक दौर में हकीकी सलामती की उम्मीद थी, मगर अब फौजी ताकत पर पहले से कहीं ज्यादा इन्हिसार है। ऐसा लगता है कि किताब मुक़द्दस में हजरत ज़करिया के अल्फाज सच साबित हुए कि मैं यरूशलेम को इर्द गिर्द के लोगों के लिए लड़खड़ाहट का प्याला बनाऊंगा। पूरी दुनिया नए यरूशलेम की तरफ देखती है, अमन की उम्मीद करती है, अमन की ख्वाहिश रखने वाले दबाव डालते हैं, लेकिन फिर भी अमन के कोई आसार नहीं है। पर किताब मुक़द्दस यरूशलेम के लिए बेहतर मुस्तकबिल रखती है। किताब मुक़द्दस वाज़े पेशनगोई करती है कि एक दिन यरूशलेम के लिए अमन का अजीम वक्त आएगा, इसलिए क्योंकि वहां एक बादशाह आने वाला है, एक मसीहा बादशाह जो इस शहर में आएगा, इस शहर के लोगों और पूरी दुनिया में अमन लेकर आएगा। यरूशलेम, आंसुओं और उम्मीद का शहर। दरियाफ्त के इस दिन पर हम यहाँ बिन यहूदा चौक में मौजूद हैं, जो जदीद यरूशलेम का जोग्राफियाई मरकज है। जी हाँ, जदीद यरूशलेम, कदीम शहर का नहीं, 2000 साल बाद बहाल होने वाला जदीद शहर। एक बार फिर यहूदी बच्चे सड़कों पर खेल रहे हैं, नौजवान जोड़े कैफे में मिलते हैं। ये एक जदीद शहर है, लेकिन ये एक ऐसा शहर है जो अब भी तनाव से भरा हुआ है। लिहाजा अगर आज ऐसा है, किताब मुक़द्दस मुख्तलिफ मुस्तकबिल की पेशगोई करती है। कहा गया कि एक बार फिर अक़वाम इसराइल पर दबाव डालेंगी, लेकिन इस वक्त यरूशलेम उनकी ठोकर बन जाएगा। सहीफ़ा हजरत ज़करिया 12 बाब में यूं मरकूम है, मैं यरूशलेम को इर्द गिर्द के सब लोगों के लिए लड़खड़ाहट का प्याला बनाऊंगा, और मैं उस रोज यरूशलेम को सब कौमों के लिए एक भारी पत्थर बना दूंगा, और जो उसे उठाएंगे सब घायल होंगे, और दुनिया की सब कौमें उसके मुकाबिल जमा होंगी। ये ज़करिया 12 बाब है। आप मेरे पीछे जो देखते हैं वो कनेसेट है। ये इसराइली हुकूमत का मरकज है, यानी पार्लियामेंट। अगरचे ज्यादातर लोग इसराइल की तारीख को जंगी तारीख समझते हैं, इसराइल की जदीद रियासत वाकई अमन की पैरवी कर रही है, और ये वो मकाम है जहां सियासतदान अमन मुआहदे करने के ख्वाहां हैं। चाहे वो इसराइल पर हमला करने वाले ममालिक के साथ अमन कायम करने की कोशिश हो, जब 1948 के बाद इसराइल पर हमला करने वाले अरब ममालिक या मिस्र और उर्दन के साथ किए गए अमन मुआहदे हों, या यहाँ तक के अमन के लिए ओस्लो मुआहदे जैसी कोशिशें, हर एक मायूस कुन रही है। यानी अमन की अब तक हर कोशिश नाकाम रही। अब किताब मुक़द्दस वाज़े तौर पर पेशनगोई करती है कि एक दिन इसराइल के लिए एक झूठा अमन होगा। ये एक हुक्मरान की बात करता है जो इसराइल को एक मुआहदे, अमन मुआहदे पर दस्तखत करने की तरगीब देगा, और वो इसकी जमानत भी देगा। हजरत दानियल इसराइल के बारे बात करते हुए बताते हैं कि वो 7 बरस के लिए एक मुआहदे पर दस्तखत करते हैं जिसमें झूठा हुक्मरान अमन की जमानत देगा। लेकिन इंजील शरीफ भी ये कहती है कि ये सिर्फ उस वक्त जब लोग अमन को देखते हैं, जब हर कोई अमन की बात कर रहा होता है, तब ही असल परेशानी का आगाज होता है, यानी कि ये तबाही की शुरुआत होती है। इसराइल को इस अमन मुआहदे की वजह से सलामती का गलत एहसास और अमन का झूठा एहसास मिलेगा, जो बिलाखिर उनके लिए मायूसी का बायस होगा। खुदावंद का दिन इस तरह आने वाला है जिस तरह रात को चोर आता है। जिस वक्त लोग कहते होंगे कि सलामती और अमन है, उस वक्त उन पर इस तरह नागहां हलाकत आएगी। हम जैतून के पहाड़ पर यरूशलेम को देख रहे हैं, और दूर आप चट्टान का गुंबद देख सकते हैं जो कोहे मूरिया पर वाक़ है, बिल्कुल जहां हजरत अब्राहम ने हजरत इसहाक को पेश किया, जहां हजरत सुलेमान का खाना खुदा, दूसरा खाना खुदा, जहां हेरोदीस की इबादत गाह थी। और आज वहाँ गुंबद है और अल अक्सा मस्जिद है। लेकिन किताब मुक़द्दस पेशगोई करती है कि एक दिन मुस्तकबिल में एक खाना खुदा वहाँ होगा, एक और यहूदी खाना खुदा वहाँ तामीर होगा। किताब मुक़द्दस बात करती है एक दिन की जबकि वहाँ एक सियासी हुक्मरान आएगा और वो इस खित्ते में अमन लाएगा, हालांकि वो आर्जी अमन होगा। फिर भी इस पहाड़ पर एक खाना खुदा होगा। ये कैसे बनाया जाएगा, कब बनेगा, हमें नहीं इल्म, लेकिन साहिफ़ अंबिया में एक खाना खुदा और मुस्तकबिल के उस सियासी रहनुमा की पेशगोई की गई है जिसने अमन का अहद इस मुद्दत के तकरीबन आधे हिस्से में किया था जब इस अहद पर अमन कायम होना था।
صحائف انبیاء میں صحیفہ حضرت دانیال 19 اور 11 باب میں اور متی 24 باب میں جناب مسیح نے خود فرمایا کہ وہ اس خانہ خدا میں براجمان ہوں گے اور خود کو مسیحا قرار دیں گے اور یہودیوں سے اپنی عبادت کرنے کا مطالبہ کریں گے اور وہ انکار کر دیں گے۔ تو اس طرح یروشلم کا مستقبل موجود ہے اور یہ خانہ خدا ایک جھوٹا مسیحا اور وہ لوگ ہوں گے جو اس کی عبادت کرنے سے انکار کرتے ہیں۔ تو جو یہودیہ میں ہوں وہ پہاڑ پر بھاگ جائیں۔ انجیل شریف بمطابق حضرت متی 24 باب آیت 16۔ اور وہ ایک ہفتے کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا اور نصف ہفتے میں ذبیح اور ہدیہ موقوف کرے گا۔ صحیفہ حضرت دانیال باب 9 آیت 27۔ اور افواج اس کی مدد کریں گی اور وہ محکم مقدس کو ناپاک اور دائمی قربانی کو موقوف کریں گے۔ صحیفہ حضرت دانیال باب 11 آیت 31۔ ہم یروشلم کے بارے میں ہر وقت خبروں میں سنتے رہتے ہیں جیسے جھڑپیں، لیکن یہ مستقبل میں ہونے والی لڑائیوں کے مقابلے کچھ بھی نہیں۔ کتاب مقدس پیشگوئی کرتی ہے کہ یروشلم جنگ عظیم کی جگہ بن جائے گا۔ فوجیں اسرائیل کے شمال میں قدیم قصبے مجدو کے قریب وادی یزرعیل میں جمع ہوں گی۔ کوہ مجدو پر وہ جمع ہوں گے اور پھر یروشلم آئیں گے اور شہر کو گھیر لیں گے۔ صحیفہ حضرت زکریا 14 باب 2 آیت میں خدا تعالیٰ فرماتے ہیں، میں سب قوموں کو فراہم کروں گا کہ یروشلم سے جنگ کریں اور شہر لے لیا جائے، یعنی یہاں وہ شہر پر قبضے کی کوشش کریں گے۔ شہر کے آدھے یہودی یہاں سے فرار ہو جائیں گے، بیابان چلے جائیں گے، پر آدھے وہیں رہیں گے محصور ہو کر، یہ سوچتے ہوئے کہ ان پر اتنا برا وقت کیوں آ گیا۔ اور یہ ایک نہایت ہی اہم موڑ بن جائے گا یہودیوں اور یروشلم کے روحانی سفر میں۔ یہودیوں کو کیا چیز تبدیل کرے گی تاکہ وہ آخرکار جناب مسیح پر اپنے مسیحا کے طور پر بھروسہ کر سکیں؟ کتاب مقدس میں کہا گیا ہے کہ اس تمام خوفناک مصائب میں یروشلم کی قوموں کا محاصرہ اس کے خلاف آنے والا خوفناک دباؤ ہونے جا رہا ہے۔ آخر میں اسرائیل کی قیادت دیکھے گی اور کہے گی کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور جب وہ صحائف کی تلاش کریں گے تو ایسا لگتا ہے کہ آخرکار وہ تسلیم کر لیں گے کہ جناب مسیح موعود ہیں۔ وہ اسرائیل کے مسیحا جناب مسیح کی طرف رجوع کریں گے۔ زکریا باب 12 آیت 10 میں خدا تعالیٰ فرماتے ہیں، اور میں داؤد کے گھرانے اور یروشلم کے باشندوں پر فضل اور مناجات کی روح نازل کروں گا، اور وہ اس پر جس کو انہوں نے چھیدا ہے نظر کریں گے اور اس کے لیے ماتم کریں گے جیسا کوئی اپنے اکلوتے کے لیے کرتا ہے۔ بالکل یہی ہونے والا ہے۔ قوم آخرکار حضرت یشوع کو اپنے مسیحا کے طور پر تسلیم کرے گی اور وہ انہیں پکاریں گے اور وہ آئیں گے اور انہیں نجات بخشیں گے، اور جب وہ انہیں دیکھیں گے تو ماتم کریں گے، یعنی کہ توبہ کا ماتم، وہ ماتم جو اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ یہ وہ مسیحا ہیں جنہیں ہم نے نسل در نسل مسترد کیا تھا، وہی اب ہمیں نجات دلانے آئیں گے کیونکہ ہم نے انہیں پکارا ہے۔ کیونکہ دیکھو وہ دن آتا ہے جو بھٹی کی مانند سوزان ہوگا، وہ دن ان کو ایسا جلائے گا کہ شاخ و بن کچھ نہ چھوڑے گا۔ رب الافواج فرماتا ہے، لیکن تم پر جو میرے نام کی تعظیم کرتے ہو آفتاب صداقت طالع ہوگا اور اس کی کرنوں میں شفا ہوگی۔ صحیفہ حضرت ملاکی 4 باب 1 اور 2 آیت۔ جب یہودی اشکبار ہوتے ہیں اور جناب مسیح کو پکارتے ہیں کہ وہ انہیں نجات بخشیں، جناب مسیح واپس آئیں گے اور وہ اپنے لوگوں کو نجات دیں گے۔ صحیفہ حضرت زکریا باب 14 کہتا ہے کہ یہ پہاڑ اس وقت ٹوٹ جائے گا جب وہ اس پر قدم رکھے گا، اور وہ اپنے لوگوں کو محاصرے سے بچنے کا ایک راستہ بھی فراہم کرے گا۔ وہ اپنے مقدسوں کے ساتھ آئے گا، وہ ان تمام قوموں سے انہیں نجات دلائے گا جو انہیں تباہ کرنے آئیں گی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کے بعد وہ یروشلم میں پہاڑ سے ہی اپنی مسیحائی حکومت کا قیام کریں گے۔ یہاں وہ ایک بار پھر حضرت داؤد کے تخت پر بیٹھیں گے اور وہاں امن قائم کریں گے۔ وہ قوموں کو کامل امن اور انصاف فراہم کریں گے۔ وہ اپنی آنکھوں کی بصیرت یا کانوں کی سماعت سے فیصلہ نہیں کرے گا، لیکن راست بازی سے غریبوں کا فیصلہ کریں گے اور مظلوموں کو انصاف فراہم کریں گے۔ اور پھر ایک وقت آئے گا جب قومیں یہاں ان کی عبادت کرنے کے لیے آئیں گی۔ در حقیقت صحیفہ حضرت زکریا 14 باب کہتا ہے کہ قومیں ہر سال جمع ہوگی۔ صحیفہ حضرت زکریا یہاں تک کہتا ہے کہ ہر قوم کے 10 آدمی ایک یہودی کا لباس پکڑ کر کہیں گے کہ چلو ہمارے ساتھ چلو کیونکہ خدا تعالیٰ تمہارے درمیان ہے۔ یہ حیرت انگیز ہے کہ یروشلم میں خانہ خدا کو ایک بار پھر تعمیر کیا جائے گا، لیکن ایسا خانہ خدا نہیں جو جھوٹا ہو، ایسا خانہ خدا جو سچا ہے، جہاں جناب مسیح کی بادشاہی ہوگی
اور زندگی کا دریا بہے گا اور یہ مشرق کی طرف بحیرہ مردار کی طرف بڑھے گا اور وہاں کے صحرا کی تجدید کرے گا اور بحیرہ مردار کو پھر سے زندہ کر دے گا۔ جناب مسیح کا دور حکومت جو 1000 سال پر محیط ہوگا دنیا کی تاریخ کا سب سے شاندار ہوگا۔ اس میں راست بازی ہوگی، کامل امن اور بہترین انصاف ہوگا۔ اور یروشلم سے لڑنے والی قوموں میں سے جو بچ رہیں گے سال بسال بادشاہ رب الافواج کو سجدہ کرنے اور عید خیام منانے کو آئیں گے۔ صحیفہ حضرت زکریا 14 باب آیت 16۔ میں یروشلم کی دیواروں پر موجود ہوں جو یافا گیٹ کے بالکل اوپر ہیں، اور قدیم شہروں کی دیواریں شہر کو محفوظ رکھنے کے لیے بنائی جاتی تھیں، یعنی شہر کی سلامتی کے لیے۔ یقیناً جدید دھماکہ خیز مواد کی آمد سے اب یہ اتنی کارآمد نہیں رہیں، لیکن کم از کم یہ ایک علامت ہے حفاظت اور سلامتی کی ضرورت کی۔ صحیفہ حضرت یسایہ 62 باب 6 آیت میں یوں مرقوم ہے، اے یروشلم، میں نے تیری دیواروں پر نگہبان مقرر کیے ہیں، رات کبھی خاموش نہ ہوں گے۔ خداوند کا ذکر کرنے والو خاموش نہ ہو، اور جب تک وہ یروشلم کو قائم کر کے روئے زمین پر محمود نہ بنائے اسے آرام نہ لینے دو۔ یہاں سب سے بڑا حکم یہ ہے کہ ہم خداوند تعالیٰ سے دعا کریں کہ اپنے شہر کی حفاظت کریں اور اپنے شہر کو سلامت رکھیں۔ ایسے بہت سے لوگ ہیں جو یروشلم شہر میں دہشت اور تباہی لانا چاہتے ہیں۔ اگر ہم خداوند تعالیٰ کو جانتے اور اس سے محبت کرتے ہیں تو ہم دعا کریں گے کہ وہ اس شہر کی نگرانی اور حفاظت کرے، تاکہ شہر میں رہنے والے تمام لوگ، یہودی اور عرب، اسرائیلی، فلسطینی، ان کی حفاظتی سلامتی کا تجربہ کر سکیں جب تک کہ وہ یروشلم کو پوری زمین پر قابل تعریف نہ بنا دیں۔ دیکھ خداوند نے انتہائی زمین تک اعلان کر دیا ہے، ترسیون سے کہو، دیکھ تیرا نجات دینے والا آتا ہے، دیکھ اس کا اجر اس کے ساتھ اور اس کا کام اس کے سامنے ہے، اور وہ مقدس لوگ اور خداوند کے خریدے ہوئے کہلائیں گے، اور تو مطلوبہ یعنی غیر متروک شہر کہلائے گی۔ صحیفہ حضرت یسایہ باب 62 آیت 11-12۔ یروشلم سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم یروشلم کے لوگوں اور اسرائیل اور دنیا کے لوگوں کے ساتھ خوشخبری کو بانٹیں۔ صحیفہ حضرت یسایہ 52 باب 7 آیت میں کہا گیا ہے، اس کے پاؤں پہاڑوں پر کیا ہی خوشنما ہے جو خوشخبری لاتا ہے اور سلامتی کی منادی کرتا ہے۔ اسرائیل کی علامت یہ شمعدان در حقیقت اسرائیلی عوام کی جدوجہد کی عکاسی کرتا ہے۔ اس کا ہر حصہ ہمارے لوگوں کی تاریخ کے مختلف عناصر کو ظاہر کرتا ہے، اور پھر بھی یہ سب ایک ایسے دن کا انتظار کر رہے ہیں جب انہیں خوشخبری ملے گی۔ خوشخبری یہ ہے کہ جناب مسیح تشریف لے آئے ہیں، وہ ہمارے گناہوں کے لیے مصلوب ہوئے اور دوبارہ جی اٹھے۔ اگر ہم واقعی یروشلم سے محبت کرتے ہیں تو ہم اس شہر اور اس کے لوگوں کے ساتھ اس خوشخبری کو بانٹیں گے۔ اس کے پاؤں پہاڑوں پر کیا ہی خوشنما ہے جو خوشخبری لاتا ہے اور سلامتی کی منادی کرتا ہے اور خیریت کی خبر اور نجات کا اشتہار دیتا ہے، جو سیون سے کہتا ہے تیرا خدا سلطنت کرتا ہے۔ صحیفہ حضرت یسایہ 52 باب آیت 7۔ یروشلم کے لیے اپنی محبت کے اظہار کا ایک اور طریقہ یہ ہے کہ ہم یروشلم کی سلامتی کے لیے دعا کریں۔ کتاب مقدس اور زبور شریف میں کہا گیا ہے کہ یروشلم کی سلامتی کے لیے دعا کریں، وہ خوشحال ہوں جو آپ سے محبت کرتے ہیں۔ جب ہم کسی شہر کے امن کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہم واقع دیواروں اور چوراہوں کے لیے دعا نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ اس کے لوگوں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم یروشلم کے لوگوں کے لیے دعا گو ہوتے ہیں کہ وہ امن کا تجربہ کریں۔ سن 2000 میں جب یروشلم میں فسادات پھوٹ پڑے تو میرے پاس کچھ طالب علم آئے جنہوں نے یروشلم کے امن کے لیے دعائیہ اجتماعات کا اہتمام کیا۔ تو کچھ لوگ پریشان ہو گئے اور ان سائن بورڈز کو ہٹانا شروع کر دیا، یہ کہتے ہوئے کہ تم لوگ تو محض یروشلم کے یہودیوں کی سلامتی کے لیے دعا گو ہو۔ لہٰذا حقیقت یہ ہے کہ جب ہم یروشلم کے امن اور کتاب مقدس کی ان آیات کی اطاعت کے لیے دعا کرتے ہیں تو پورے یروشلم کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، جس میں یہودی اور عرب شامل ہیں۔ فلسطینی اور اسرائیلی دونوں اس امن کا تجربہ کریں جو خدا تعالیٰ نے مہیا کیا ہے۔ ایک دن خدا تعالیٰ اس شہر میں امن قائم کریں گے، وہ آج ہی امن لا سکتے ہیں، امن کے شہزادے یعنی جناب مسیح کے ذریعے۔ جیسا کہ ہم نے خوشخبری کا اعلان کیا اور ہم امن کے لیے دعا کرتے ہیں، آج جناب مسیح پر یعنی امن کے شہزادے پر بھروسہ کر کے روحانی سکون ممکن ہے۔ یروشلم
आंसुओं और उम्मीदों का शहर। यरूशलेम एक ऐसा शहर है जिसकी तारीख गम और मसाइब से भरी हुई है। ये एक ऐसा शहर भी है जिसमें उम्मीद के वादे, अमन और सलामती के वादे हैं। लेकिन क्या आज भी उम्मीद बाकी है? मुझे लगता है कि हमारी वाहिद उम्मीद एक खाली कब्र में है। यहाँ पहली सदी की कब्र पर खड़ा होना, जो कि जनाबे मसीह की कब्र नहीं बल्कि पहली सदी की आम कब्र जो जनाबे मसीह के हमारे गुनाहों के लिए मरने और जी उठने को याद दिलाती है, यह हमारी उम्मीद है। आज हमारा अमन और सलामती का एहसास यही है। मैं परवान चढ़ा जनाबे मसीह पर ईमान के लिए नहीं, लेकिन जब किताब मुक़द्दस में जनाबे मसीह के बारे में कही गई बातों से मेरा सामना हुआ तो मुझे यकीन हो गया कि वो ही मेरे मसीहा और मेरे निजात दहिंदा हैं, और वही मुझे मेरे गुनाहों से निजात और खुदा ताला में अमन और सलामती बख्शते हैं। किताब मुक़द्दस फरमाती है वो खुद यानी जनाब मसीह ही हमारा अमन है, और वो हमारा अमन है ताकि वो यहूदी और गैर यहूदियों की खुदा ताला के साथ मसलहत करवा सकें, और ये हमारे गुनाहों के लिए उनकी मौत और नई जिंदगी के लिए उनका जी उठना है कि हम तब्दील हो सकते हैं, हम बदल सकते हैं और इसी वक्त अमन और सलामती हासिल कर सकते हैं। तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हम सब भेड़ों की मानिंद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर लाद दी। सहीफा हजरत यसाया बाब 53 आयत 4, 5 और 6। किताब मुक़द्दस यरूशलेम के मुस्तकबिल के बारे में बहुत कुछ कहती है, मगर हम में से लोग शकूक व शुबहात रखते हैं। हम इस पर ईमान कैसे ला सकते हैं? लिहाजा मैं किताब मुक़द्दस पर ईमान रखता हूँ और किताब मुक़द्दस यरूशलेम के मुस्तकबिल के बारे में जो कुछ फरमाती है उस पर यकीन रखता हूँ, क्योंकि माजी में इसकी पेशगोइयाँ पूरी हुई। मसलन किताब मुक़द्दस में जनाब मसीह की आमद के बारे बहुत कुछ है। इसमें कहा गया जनाब मसीह बैतलहम में पैदा होंगे, वो कुमारी बीबी मरियम से पैदा होंगे, वो मोजज़ात करेंगे और इसराइल को तालीम देंगे, और यह भी कि उन्हीं के अपने लोगों की तरफ से उन्हें मुस्तरद किया जाएगा और उन्हीं के हाथों मसलूब किए जाएंगे, और फिर वो मुर्दों में से जी उठेंगे। ये तमाम पेशन गोइयाँ इब्रानी किताब मुक़द्दस में बयान की गई हैं, और ये पूरी हुई जब जनाब मसीह तशरीफ़ लाए। अगर मैं उन लोगों पेशन गोइयों पर यकीन कर सकता हूँ जो कि उनके ज़माने में मुस्तरद हुई, तो मैं मुस्तकबिल की पेशन गोइयों पर भरोसा रख सकता हूँ। किताब मुक़द्दस का एक और हिस्सा जिसकी पेशन गोई की गई थी वो ये था कि इस सरजमीन पर यहूदियों की बहाली होगी। किताब मुक़द्दस ने पेशन गोई की थी कि यहूदियों को ज़मीन के चारों अतराफ से यरूशलेम और इसराइल की सरजमीन पर वापस लाया जाएगा, और अगरचे बहुत से लोग जो 2000 बरस से शकूक व शुबहात का शिकार थे, ऐसा हुआ और वो सन 1948 में इसराइल की रियासत दोबारा वापस आए। अगर मैं पेशन गोइयों की इन तकमीलों पर भरोसा कर सकता हूँ तो मैं यरूशलेम के बारे में पेशन गोइयों का भी इंतजार कर सकता हूँ और जान सकता हूँ कि वो भी इसी तरह पूरी होंगी। तो किताब मुक़द्दस यरूशलेम के मुस्तकबिल बारे क्या कहती है? तो इसका खुलासा ये है, ये फरमाती है कि यरूशलेम को बहाल किया जाएगा और फिर एक सियासी हुक्मरान के साथ एक मुआहिदा किया जाएगा जो यरूशलेम के अमन की ज़मानत देगा, और फिर उस अमन मुआहिदे के तकरीबन 3.5 साल बाद वो इसराइल से अपनी वाबस्तगी तोड़ देगा और वो यहूदियों पर हमला करेगा। वो दोबारा तामीर शुदा खाना खुदा में दाखिल होगा, वो अपने आप को खुदा ताला करार देगा और यहूदियों को अपनी इबादत करने का कहेगा। वो उसे मुस्तरद करेंगे, वो उन पर पहले से कहीं ज्यादा जुल्म ढाना शुरू कर देगा, और इस दबाव के ज़ेर असर इसराइल की कौम, जिसका सरचश्मा यरूशलेम है, निजात पाने के लिए जनाब मसीह की तरफ रुजू करेगी, और फिर जनाब मसीह वापस तशरीफ लाएंगे और अपने लोगों को निजात बख्शेंगे और यरूशलेम में अमन की एक सल्तनत कायम करेंगे। जब हम यरूशलेम के बारे पेशन गोइयों को देखते हैं तो हमें बहुत मोहतात रहना होगा। जनाब मसीह ने फरमाया कि आखिर में बहुत से झूठे मसीहा होंगे जो ऐलान करेंगे कि मैं मसीहा हूँ। तो ये बहुत आम होगा कि लोग अखबार पढ़ें या किताब मुक़द्दस पढ़ना शुरू कर दें और अखबार की हर तफसील को किताब मुक़द्दस की तकमील के लिए पेशन गोइयों के तनाजुर में पढ़ना शुरू कर दें। ये वाकई तवज्जो हटाने वाली चीज़ें हैं। बेशक एक झूठा मसीहा आएगा और इसराइल का ध्यान भटकाएगा और इसराइल को धोखा देगा अपने साथ एक मुआहिदे पर दस्तखत के लिए।
اس کے باوجود ہمیں بہت محتاط رہنا ہے کہ ہم نئے معنی تخلیق نہ کریں، بلکہ کتاب مقدس کی باتوں پر قائم رہیں اور صرف انہیں قبول کریں، اور نہ کہ ان چیزوں کو جن کا ماخذ کتاب مقدس نہیں رہی ہے۔ عزیز ناظرین، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر آپ انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنا مکمل پتہ بما موبائل فون کے ارسال کر دیں۔ ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ تک انجیل شریف کا مفت نسخہ پہنچ جائے۔